लोगों को प्राइम मिनिस्टर्स योजना के तहत घर मुहैया करती है। अगर किसी ने कहीं पर अपनी दुकान बनाई है, वो अपना रोजगार कमा रहा है, वो टैक्स दे रहा है, वो एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहा है, वो अपने बच्चों को पाल रहा है, तो उसके साथ इंसाफ होना चाहिए। उसको उसका रोजगार, उसका निवाला नहीं छीना जाना चाहिए, क्योंकि जो गवर्नमेंट होती है वो वेलफेयर ऑफ पीपल के लिए होती है। गवर्नमेंट की एडमिनिस्ट्रेशन की जो जिम्मे काम होते हैं वो लोगों का रोजगार, उनके वेलफेयर के जितने भी काम होते हैं वो करने होते हैं। तो उस जिम्मन में हम डिप्टी कमिश्नर बारामूला, डिविजनल कमिश्नर और एलजी साहब से गुजारिश करते हैं, अपील करते हैं कि जो आपने कहा कि 1 मलर से 15 मलर तक जिसके पास भी होगा, चाहे उसने दुकान वहां बनाई होगी या मकान बनाया होगा, उसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। तो उसके लिए बाज़ाब्ता एक ऑर्डर इजरा होना चाहिए, क्योंकि सारे लोग तबज्जुब का शिकार है, इज़्तिराब का शिकार है। इन सब भाइयों ने, जिसने भी, हम इसे डिने नहीं करते हैं कि जिसने कहीं दुकान बनाई है, जिसने कहीं कॉम्प्लेक्स बनाया है, उसको एक मौका देना चाहिए ताकि वो उस डिपार्टमेंट के साथ अपना किरायानामा करे, उनको बाज़ाब्ता तो किराया दे, और अगर इस ज़िम्मन में कुछ नॉमिनल चार्जेस भी देने पड़ेंगे तो हम देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि अब उसको बैंक का पैसा है, व्यापारियों का पैसा है, स्टॉक है उसके पास, और वो अपने आप को, अपने बच्चों को पढ़ा रहा है, खिला रहा है, चला रहा है। तो पहले ही हमारी रियासत जो यूटी जम्मू कश्मीर है, ये बेरोजगारी के लिहाज से दूसरे नंबर पर पूरे हिंदुस्तान में है, पूरी कंट्री में है। तो अगर हम इनसे इनका रोजगार छीनेंगे तो इसमें इजाफा होगा। और ऑलरेडी हम पिछले 3-4 सालों से जो एक्सीलरेशन चल रही है पूरी दुनिया में, इस वक्त बेरोजगारी का जो दौरा चल रहा है कोविड की वजह से, तो हम भी उस ज़िम्मन में है। हम भी बिजनेस क्लास की पहले ही कमर टूटी हुई है। अगर इन दुकानों को या इन कॉम्प्लेक्सेस को डिमोलिश किया जाता है तो उससे इसमें और इजाफा होगा। यही हमारी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मुद्दा और मकसद है, यही गुजारिश है हमारी एलजी साहब से, डिविजनल कमिश्नर साहिबा से और डिप्टी कमिश्नर बारामूला से, कि डिमोलिश से, डिस्ट्रक्शन से कुछ हासिल होने वाला नहीं है। कंस्ट्रक्टिव इसको अगर हम कन्वर्ट करेंगे, ये जितनी भी दुकानें हैं, जितने भी कॉम्प्लेक्सेस हैं, ये रजिस्टर्ड होने चाहिए। हम रेंट देने के लिए उस डिपार्टमेंट के साथ या इस म्युनिसिपल काउंसिल को ये हैंड ओवर होने चाहिए, ताकि हम उनके साथ रेंट डील करें, उनको हम बाज़ाब्ता रेंट देंगे, और अगर नॉमिनल कुछ चार्जेस भी देने पड़ेंगे वो भी देंगे। और इस ज़िम्मन में मुझे और भी एक बात आपकी वसादत से एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंचानी है। टाउन में जब भी कोई कंस्ट्रक्शन होती है तो उसके लिए म्युनिसिपल काउंसिल एक अलॉटमेंट, एक नक्शा, परमिशन ग्रांट करती है। उस परमिशन को हासिल करने के लिए टाइटल वेरिफिकेशन जो तहसील ऑफिस से हासिल करनी होती है, तो क्या उस वक्त इन डिपार्टमेंटों ने इसकी छानबीन या इन फॉर्मेलिटीज को पूरा नहीं किया है, जो आज 30 साल, 40 साल, 50 साल के बाद उनसे उनका निवाला छीना जा रहा है। हमारी यही गुजारिश है कि आज भी अभी हमें सुनने में आया है कि बारामूला में 2-3 जगह पर ड्राइव शुरू हुआ है। तो इस खदशात की वजह से जो इज़्तिराबी कैफियत हमारी बिजनेस कम्युनिटी में जो ऑलरेडी इस वक्त दम तोड़ रही है, तो इजाफा हुआ है, उसकी वजह से बहैसियत जनरल सेक्रेटरी ट्रेडर्स फेडरेशन बारामूला मैं पुरजोर अपील और गुजारिश करता हूं एलजी साहब से, अपने डिप्टी कमिश्नर बारामूला से, डिविजनल कमिश्नर से, और होम मिनिस्टर साहब से, अमित शाह जी से, और प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया से, क्योंकि आप हमेशा इस बात की वकालत आपने की है कि सबका विकास, सबका साथ और सबका रोजगार।
تو سب کو آپ خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں تو یہی ہماری گزارش ہوگی کہ ہماری ٹوٹی ہوئی امیدوں کو اور نہ توڑا جائے. اسی لیے میں نے آپ سب بھائیوں کو یہاں پر مدعو کیا تھا. ڈاکٹر صاحب ہمیں بتائیں کہ اس کا مطلب کہ آج کی پریس کانفرنس کا جو مقصد و مدعا ہے، یا آپ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ یہاں پر کچھ دکانات سرکاری لینڈ پر ہے؟ جو لسٹ ہم نے دیکھی اس کے حساب سے ہے، تبھی تو ہم آپ لوگوں کی وسادت سے ایل جی صاحب سے، پرائم منسٹر صاحب سے، ہوم منسٹر صاحب سے گزارش اور اپیل کرتے ہیں، ورنہ تو ہم آپ کو یہاں پر مدعو نہیں کرتے. بالکل. اگر آپ کسی کے پاس دکان ہے لیکن انہیں فٹ پاتھ کے ساتھ میں کھائی ہے، اس حوالے سے آپ کیا بولیں گے؟ نہیں، وہ تو غلط ہے، وہ بالکل غلط ہے. فٹ پاتھ چھوڑنا چاہیے، وہ لوگوں کی چلنے کے لیے ہے، نفع رسانی کے لیے ہے. وہ بالکل غلط بات ہے. مقبول صاحب ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو نوٹس سرو ہوئی ہے یہ تحصیل آفس بارہمولہ سے ایشو ہوئی ہے، لیکن اس میں کیا مینشن نام کر کے ہے؟ بالکل اس میں نام آئے ہیں بہت سارے. یہ اریگیشن اور فلڈ کنٹرول کی طرف سے آئی ہے. یہ کتنا زمین ہے لگ بھگ؟ یہ زمین نہیں ہے، یہ دکانیں ہیں. یہ دکانیں بہت ساری ہماری دکانیں اس میں آئی ہے، جس میں ذکر ہے رولتا مارکیٹ کا، فش مارکیٹ کا، جہلی مارکیٹ کا، اور مین چوک میں جو یہ لگ بھگ 200-400 دکانیں اس میں آ رہی ہے. تو اسی لیے ہم گزارش کرتے ہیں آپ کی وجہ سے کہ ہم کل انشاءاللہ ڈپٹی کمشنر بارہمولہ سے بھی ملیں گے تاکہ ہم فلڈ اینڈ کنٹرول کے جو ذمہ داران ہیں ان سے رابطہ کریں، وہ ہمارے ساتھ رینٹ ڈیل کریں، ہم ان کو رینٹ دینے کے لیے تیار. آخری سوال، جو آرڈر نکلا ہے وہ ایک ہی آرڈر نکلا ہے گورنر انتظامیہ سے کہ پوری طرح سرکاری زمین کو، سرکاری اراضی کو خالی کیا جائے، چاہے وہ فلڈ لینڈ ہو، جنگلات ہو، اسٹیٹ لینڈ ہو، کاشتکاری ہو، یا اور کوئی زمین جو جس کو ہم شاملات کہتے ہیں، آبادی دہ ہوتی ہے، جو بھی گورنمنٹ کی زمین ہے اس کو خالی کرنا ضروری ہے. ایک ہی آرڈر نکلا ہے. اس میں اگر آپ کی اس جو آپ نے اپیل کی ہے اگر اس کو مانا بھی جائے تو اس کے لیے اس کو کارج جرم نکالنا پڑے گا. کیا آپ کو امید ہے کہ وہ کارج جرم نکالا جائے گا؟ بالکل ہم پر امید ہے اپنی ایڈمنسٹریشن سے اور اپنی حکومت سے، کیونکہ وہ روزگار دینے کے لیے نکلی ہے، وہ لوگوں کے ویلفیئر کے لیے نکلی ہے، وہ لوگوں کے روزگار چھیننے کے لیے نہیں نکلی ہے. اور ہم ایل جی صاحب کا بھی شکریہ کرتے ہیں جو انہوں نے پرسوں خود ٹویٹ کیا کہ کسی بھی 1 ملرے سے 15 ملرے تک لوگوں کو تنگ طلب نہیں کیا جائے گا. ہم اسی وسادت سے ان سے یہ کہتے ہیں کہ اس کو باضابطہ ایک آرڈر نکلنا چاہیے تاکہ جو غریب غربات لوگ ہیں، باقی جس کے پاس 500 کنال ہے، 400 کنال ہے، 200 کنال ہے، 50 کنال ہے، ہم ویلکم کرتے ہیں کہ ان سے وہ لینا چاہیے تاکہ وہاں پر ہاسپٹل، سکول، یونیورسٹی بنے. باقی شکریہ. تھینک یو. شکریہ.